करप्ट तरीन लोगों की इम्पोर्टेड हुकूमत हम पर मुसल्लत की गई। करप्ट लोगों की गुलामी से निकलने के लिए इस्लामाबाद की कॉल दी है। पूरे पाकिस्तान में पैगाम देना है, गुलामी नामंजूर, इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। तहरीक में मियां वाली मेरे साथ खड़ा है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का वीडियो पैगाम। कहा, हकीकी आज़ादी की तहरीक का बाकायदा आगाज मियां वाली से करूंगा। आपने मुझे पहली दफ़ा कौमी असम्बली की सीट जितवाई थी, इसलिए आपसे इस तहरीक का आगाज कर रहा हूँ। चेयरमैन पीटीआई 6 मई को मियां वाली में जलसा आम से खिताब करेंगे। चौधरी परवेज इलाही कहते हैं, इमरान खान अवाम के लिए दर्द दिल रखने वाले इंसान हैं। वो अवाम की बेहतरी और दीन के फ़रोग़ पर यकीन रखते हैं। हम सबको इमरान खान का भरपूर साथ देना चाहिए। जिन ओहदों वजारतों में इज्जत ना हो, उनके करीब नहीं जाना चाहिए। इख्तलाफात मामूल का हिस्सा हैं, पहले भी एक थे, आज भी इकट्ठे हैं। 13 साल में शरीफों ने पंजाब समेत गुजरात को नुकसान पहुंचाया। शरीफों को गुजरात के लोगों से नफरत है। इमरान खान एक डायरी के साथ आया था और उसी के साथ गया। जिस गाड़ी का इल्ज़ाम लगाया वो आज भी सरकार की मिल्कियत है। पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल कहते हैं, हमारे दौर में हज 4 लाख का हुआ तो इमरान खान को यहूदी एजेंट कहा गया। अब हज 10 लाख का हो गया है। एक माह में इस हुकूमत ने 6 अरब डॉलर उड़ा दिए। माजी में नून लीग ने डॉलर नीचे रखने के लिए 24 अरब डॉलर मार्केट में झोंका गया। आज ये दोबारा वही करने जा रही हैं जो करते थे। नई हुकूमत को इमरान खान का विजन समझ आने लगा। वजीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल की जानिब से कामयाब जवान प्रोग्राम की तारीफ। कहा, इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, इमरान खान बारूदी सुरंगे बिछा कर गए। इमरान हुकूमत ने डीजल 295 रुपए फी लीटर करने का IMF से मुआहिदा किया। हुकूमत मिली तो 8 घंटे की लोड शेडिंग हो रही थी। शहबाज शरीफ हुकूमत में सस्ती तरीन चीनी है। 20 किलो आटे का थैला 800 का हो गया। रुपए की कदर बेहतर हो रही है। कप्तान बताएं, फराह गुज्जर के कहने पर ट्रांसफर पोस्टिंग क्यों होती थी? डॉक्टर रज़ा बाकर की मुद्दत में मुलाजमत खत्म। डॉक्टर मुर्तज़ा सैयद कायम मकाम गवर्नर स्टेट बैंक होंगे। वजीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल का ट्वीट। कहा, डॉक्टर मुर्तज़ा सैयद IMF का भरपूर तजर्बा रखते हैं। उनके नए किरदार के लिए नेक ख्वाहिशात। रज़ा बाकर काबिल आदमी हैं। पाकिस्तान के लिए खिदमत पर शुक्रिया अदा करता हूँ। रज़ा बाकर बोले, अल्लाह ने मुल्क की खिदमत का मौका दिया। मेरा किरदार स्ट्रेटेजिक विजन फराहम करना था। यकीन है हम आइंदा चैलेंजेस से निमटने के लिए सही इंतखाब करेंगे। सरकारी सरपरस्ती में मुखालिफिन के खिलाफ तौहीन मजहब के कानून का इस्तेमाल। PTI ने मामला अक़वाम मुत्तहिदा के खुसूसी मंदूबीन के सामने रख दिया। इम्पोर्टेड हुकूमत के गैर जमहूरी हथकंडों की तफसीलात लिखी। शीरी मज़ारी कहती हैं, अमरीकी साजिश से आई बेज़मीर हुकूमत अवामी तायीद से महरूम है। फाशिस्ट इक़दामात से इक़्तिदार को दबाम चाहती है। फवाद चौधरी कहते हैं, तौहीन मजहब कवानीन किसी ने मुखालिफिन के खिलाफ कभी इस्तेमाल नहीं किए। प्राइम मिनिस्टर ने ये नई रिवायत डाली। बरतानवी और यूरोपियन पार्लियामान में आवाज़ें उठ रही हैं। वज़ीर मुमलिकत मुसद्दिक़ मलिक का जवाबी वार। कहा, यह खतूत नहीं, हमें बचाव की अपील और दुहाई है। एक तरफ अमरीकी साजिश, दूसरी तरफ अक़वाम मुत्तहिदा से अपील। इमरान खान के खिलाफ नून लीग का नया जाल। फेक वीडियोस लाने की चाल। शीरी मज़ारी कहती हैं, इमरान खान को बदनाम करने के लिए नून लीग ओछे हथकंडों पर उतर आई। बैरूनी टैग कंपनियों के जरिए इमरान खान की मकरू वीडियोस की तैयारी में लगी है। डीप फेक वीडियोस मुखालिफिन को नुकसान पहुंचाने का कारगर हथियार है। डीप फेक वीडियो से मुतादिद आलमी शख्सियात को निशाना बनाया जा चुका है। सियासी रहनुमा समेत शोबिस शख्सियात की भी फेक वीडियोस बनाई गई। ओबामा, इवानिका ट्रंप और केट मिडल्टन भी डीप फेक वीडियोस का निशाना बने। जाली वीडियोस की पहचान करना मुश्किल है। ऐसी वीडियोस बनाने के लिए मखसूस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया जाता है। डीप फेक और हकीकी वीडियोस में फ़र्क करना मुश्किल होता है। मरियम नवाज कहती हैं, इमरान खान ने मुझे 2 बार जेल में डाला, सजाए मौत की चक्की में रखा। इसके बावजूद किरदार कुशी पर यकीन रखती हूँ, ना ही ज़ाती इंतकाम पर। इंसान की ज़ाती और निजी ज़िंदगी उसका और अल्लाह का मामला है। बराए मेहरबानी मुझे इस गन से दूर रखिए। शीरी मदारी का जवाबी रद्द अमल। कहा, यह एतराफ़ जुर्म है। आपको कैसे पता चला कि वीडियोस किसी की निजी ज़िंदगी के बारे में होंगी? झूठ बोलना आपकी आदत है।
علی زیدی نے مریم نواز کی ویڈیو شیئر کی جس میں وہ ویڈیو لیک ہونے کی بات کر رہی ہیں۔ عید کا دوسرا روز بچوں کے پارکوں میں ڈیرے، موج مستیاں اور ہلا گلا۔ لاہور میں بچوں نے چڑیا گھر کا رخ کر لیا، پلے لینڈ میں لیے جھولوں کے مزے، ملتانی بچوں کی جھولوں پر موج مستی، گجرانوالہ میں بچوں کی ڈریگن بوٹ پر سیر، کوئٹہ کے میلے میں بچوں کی اونٹ اور گھڑ سواری، انڈوں کی روایتی لڑائی بھی ہوئی۔ عمر کوٹ کے تاریخی قلعے میں لوگوں نے عمر ماروی کے مجسموں کے ساتھ تصویریں کھنچوائیں، ڈھول کی تھاپ پر رقص بھی کیا۔ کراچی والوں کی ساحل پر تفریح، نوجوانوں کی لہروں کے ساتھ موج مستی، بچوں کی خوشی بھی دی اتنی۔ سکھر میں لب مہران پر کشتی رانی کے لیے بچوں، بڑوں اور فیملیز کا رش، گھروں میں دوستوں اور عزیز و اقارب کی دعوتوں کا اہتمام، مزے مزے کے پکوان تیار۔ عید ملن کے بعد اب تفریحی مقامات پر ہلا گلا پروگرام، شہریوں کی بڑی تعداد نے مری کا رخ کر لیا، راستوں پر شدید رش۔ مری میں گنجائش سے 5 گنا زیادہ گاڑیاں داخل، ٹریفک جام۔ مری ایکسپریس ٹول پلازا پر گاڑیوں کی قطاریں، انتظامیہ اور ٹریفک پولیس بے بس۔ وزیر اعلیٰ کا حکام کو ٹریفک جلد بحال کرانے کا حکم۔ اعلیٰ پولیس حکام کا مری کا دورہ، سیاحوں کو سہولت، تحفظ یقینی بنانے سے متعلق ہدایات دی۔ روسی وزارت توانائی سے کم قیمت پر تیل اور LNG کی بات کی تھی۔ بطور وزیر توانائی 30% کم پر تیل خریداری کی بات شروع کی تھی۔ رجیم چینج کی وجہ سے بات چیت کا تسلسل جاری نہ رہا۔ سابق وفاقی وزیر حماد اظہر کہتے ہیں یہ وہ توانائی کی مصنوعات ہیں جو دنیا روس سے خرید رہی ہے۔ نون لیگ نے درآمدی ایندھن سے بجلی کی پیداوار پر انحصار کیا۔ IPPs نے مہنگے داموں ڈالر میں وصولی کی، خمیازہ صنعت کار اور عوام بھگت رہے ہیں۔ NRO 2 لینے والا امپورٹڈ وزیر اعظم اپنے بھائی کو NRO 3 دینے کا اختیار نہیں رکھتا۔ PTI رہنما بابر اعوان کہتے ہیں حکومت کے پاس نواز شریف کی سزا ختم کرنے کا کوئی اختیار نہیں۔ نواز شریف کی تاحیات نااہلی کا فیصلہ سپریم کورٹ کا ہے۔ کرپشن پر سزا کے خاتمے کا اختیار نیب کے پاس بھی نہیں۔ کرپشن میں سزا کے خلاف اپیل ہائی کورٹ میں زیر التوا ہے۔ کیس ختم کرانے کے لیے نواز شریف کو اعتراف جرم کرنا ہوگا۔ مسجد نبوی کا واقعہ، ڈیوٹی مجسٹریٹ اٹک نے شیخ راشد شفیق کو 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجوا دیا۔ پولیس کی مزید ریمانڈ کی اصطلاح مسترد کر دی۔ پولیس کی جانب سے جوڈیشل مجسٹریٹ نے مقدمے کا ریکارڈ پیش نہ کرنے پر برہمی کا اظہار کیا۔ MNA راشد شفیق کو اٹک پولیس نے 30 اپریل کو گرفتار۔ واقعہ سعودی عرب میں ہوا، مقدمہ یہاں درج کرنا درست نہیں، یہ مقدمات ختم ہونے چاہیے۔ وفاقی وزیر خورشید شاہ کی میڈیا سے گفتگو، کہا ہم بھی حکومتی اتحاد کا حصہ ہیں، سیاسی معاملات پر نون لیگ ہمیں بھی اعتماد ملے، PTI کو بھی بیان بازی میں احتیاط برتنی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز ایک روزہ نجی دورے پر قطر چلے گئے۔ 3.5 سال بعد والدہ سے ملاقات کریں گے۔ حمزہ شہباز والدہ سے ملاقات کے بعد کل وطن واپس آئیں گے۔ گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ کہتے ہیں عوام کی طاقت سے سسیلین مافیا کا مقابلہ کروں گا، جلد غیر قانونی وزیر اعلیٰ سے دفاتر اور سرکاری وسائل کا قبضہ چھڑوائیں گے۔ جدہ ایئرپورٹ پر رش اور پروازوں میں تاخیر، مسافر مشکلات کا شکار۔ سعودی ایوییشن حکام صورتحال بہتر بنانے میں مصروف۔ ARY نیوز بنا سعودی عرب میں پھنسے مسافروں کی آواز۔ ایئرپورٹ کا ہنگامی ایگزٹ گیٹ نمبر 3 کھول دیا گیا۔ مسافروں کو وطن واپسی میں مشکلات ہیں۔ عمرہ کمپنیز مسافروں کا سامان دیر سے پہنچا رہی ہیں، جس کی وجہ سے مشکلات ہوئیں۔ وفاقی وزیر برائے ہوا بازی سعد رفیق کا جدہ ایئرپورٹ پر پھنسے مسافروں کی واپسی کا آپریشن نارملائز ہونے کا دعویٰ۔ عید پر برسا ابر کرم، کہیں پھوار کہیں رم جھم، مختلف شہروں میں بارش، گرمی کے ستائے شہریوں کی خوشیاں دوبارہ۔ اسلام آباد میں شدید گرم موسم کی انگڑائی، بادل برسے تو شہریوں نے بھی پارکوں کا رخ کر لیا۔ پشاور میں بھی وقفے وقفے سے ہونے والی بارش سے شہریوں کے چہرے کھل اٹھے اور سہانے موسم میں خوب ہلا گلا کیا۔ پاکستانی میڈیا اور سول سوسائٹی پر پابندیوں سے آگاہ ہیں۔ آزادی صحافت کا معاملہ پاکستان کے تشخص کو متاثر کر رہا ہے۔ حکومت کے ساتھ آزادی صحافت کا معاملہ اٹھایا ہے۔
آزادی صحافت کے عالمی دن پر امریکی وزیر خارجہ ٹونی بلنکن کی پریس کانفرنس، کہا آزاد متحرک میڈیا اور باخبر شہری قوم کے مستقبل کے لیے کلیدی حیثیت رکھتے ہیں۔ پاکستان